क्योंकि कल गवर्नमेंट के कुछ वज़रा ने कहा जी ये कॉन्फ्रेंस मुतनाज़ा करवा दी गई। ये कॉन्फ्रेंस जो थी आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस, चूँकि आप देखते हैं कि आसमा का एक विजन था, अपना विजन था, वो इजहार राय की आज़ादी पे यकीन रखती थी और बार की लीडर थी। इसी तरह बार के उसी ग्रुप ने हमेशा जमहूरियत के लिए काम किया है, आइन की बालादस्ती के लिए काम किया है, कानून की अमलदारी के लिए काम किया है और इजहार आज़ादी जो है, इजहार आज़ादी, इजहार राय की आज़ादी हमेशा हमारी अवलीन तरजीह रही है। इसलिए कल और परसों की कॉन्फ्रेंस थी, उसमें किसी जगह भी ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है कि कोई मुतनाज़ा बात, बल्कि ये एक ऐसा मुकालमा है और इस मुल्क की जो एक सेहतमंद सोसाइटी के लिए ये मुकालमा जारी रहना चाहिए, जिसमें डाइवर्स व्यू जो हैं वो आना चाहिए और उस डाइवर्स व्यू को एंटरटेन करने की कैपेसिटी होनी चाहिए हमारे पॉलिटिशियंस में, हमारे सिविल सोसाइटी के लोगों में, हमारे जो थिंक टैंक और पढ़े लिखे लोग हैं जो हमारी इस सारी सोसाइटी का सरमाया है। इसी तरह आप समझते हैं कि वकला तंजीमें तो बहरहाल इस फिलॉसफी पे बिलीव करती हैं कि हम मुखालफ नुक्ता नज़र को सुनने के आदी हैं, उसको एंटरटेन करने के आदी हैं और उसको फिर उसी मोहब्बत और प्यार से रिप्लाई करने के आदी हैं। इसलिए मैं बिल्कुल ऐसी खबरों की बिल्कुल तरदीद करता हूं और जो इस तरह का मामला है उसकी कोई हैसियत नहीं। दूसरी बात, ये कहा गया कि जी एक मफरूर शख्स को बात करने की क्यों इजाज़त दी गई, ये भी इंतहाई एक गलत बात है। बात यह है कि जो आर्टिकल 19 है उसकी मौजूदगी में कोई बंदा जब तक बोलता नहीं है उस वक्त तक किसी को कोई पता नहीं कि उसके अंदर सब्सटेंस क्या है। उसकी स्पीच के अंदर आप पहले ही एक बंदे की जबान बंदी कर दो तो ये ना कानून देता है ना आईन इजाजत देता है। इसलिए मैं नहीं समझता कि किसी किस्म की वायलेशन हुई कि अगर मियां नवाज शरीफ ने तकरीर कर ली तो कौन सी क़यामत आ गई। आप देखें यहाँ आप रोज बात करते हैं, बल्कि मैं समझता हूँ कि कल जो तारें भी काटी गई वो नहीं काटनी चाहिए थी, किसी भी हवाले से उसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। आप लोगों को अपने जज्बात को वेंट करने दो ताकि लोग जो हैं वो एक दूसरे की बात सुन के एक दूसरे को कन्विंस करने की कोशिश करें। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये सारी बातें, इसके लिए मैंने आपको तकलीफ दी। अच्छा सर, ये बताइएगा कि कल से एक रात से एक वीडियो ऑडियो लीक हुई है साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की। आप क्या बतौर सुप्रीम कोर्ट बार के सदर होने के नाते इस ऑडियो का फोरेंसिक करवाने की यकीन रखते हैं, इसका फोरेंसिक होना चाहिए? मैं समझता हूँ कि मैंने भी मीडिया पे ये खबर चलती देखी और साथ मियां साकिब निसार साहब की स्टेटमेंट भी चल रही थी और मैंने उसका अपने वीडियो पे भी सुना। एक तो मैं उस हवाले से इस तरह कमेंट नहीं करना चाहूँगा इसलिए कि अभी ये प्री मैच्योर है उस पर कमेंट करना। दूसरी बात ये है जब मियां साकिब निसार साहब ने खुद उसकी तरदीद कर दी है कि ये मेरी वीडियो नहीं है, दिस इज ए टेम्पर्ड वन, दिस इज ए फेक वन, देयर आफ्टर आई डोंट थिंक कि देयर इज एनी जस्टिफिकेशन टू टॉक अबाउट दिस सेट वीडियो। लेकिन इसमें एक मैं बड़ी तकलीफ से बात कर रहा हूँ कि एक बड़ी जो सोची समझी एफर्ट हो रही है हमारे अदलिया के अदारे को मुतनाज़ा करने की, जो मैं समझता हूँ कि हमें उस ऐसी किसी साजिश का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। हमारा सुप्रीम कोर्ट, हम अदारों को जब तक ये उन पे ट्रस्ट नहीं करेंगे, उन जज साहबान को कॉन्फिडेंस नहीं होगा, कॉन्फिडेंस देंगे नहीं, तो मैं समझता हूँ हम अपने मुल्क की खिदमत नहीं कर सकेंगे। हाँ, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म किसी भी जजमेंट पे ये बार का भी हक है, हमारी जो सिविल सोसाइटी है उसका भी हक है, हमारे जो पढ़े लिखे लोग हैं उनका हक है, तमाम का ये हक है कि कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म
جہاں کہیں ایلیمنٹ آف ایکسٹرنل انفلوئنس آپ کو پرائما فشائی یہ امپریشن ہے تو اس پہ ایک چیز جو لا کے حوالے سے ہے وہ ہمیں ڈسکس کرنی چاہیے. لیکن اسٹریٹ وے جو ٹارگٹ کرنا ہے ہماری سپریم کورٹ اور سپیریئر جوڈیشری کو, یہ میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے بھی منافی ہے, ملک کے اداروں کے بھی منافی ہے, اور عدلیہ کے وقار کے بھی منافی ہے. اس لیے اس پہ زیادہ بات میں سمجھتا ہوں کہ نہیں کرنی چاہیے. بہرحال ہمارے آنریبل ججز ہیں وہ کام کر رہے ہیں, اس کا ایک پروسیجر ہے, ہم روز ایک کنسٹرکٹیو تنقید جو ہے وہ اپنے اپنے لیول پہ کرتے رہتے ہیں. ہم اپوائنٹمنٹ کے پروسیس پہ کرتے ہیں, ہم اپوائنٹمنٹ کے طریقہ کار پہ کرتے ہیں. ہم نے اپوائنٹمنٹ کے پروسیس کو دیکھتے ہوئے ہم نے آرٹیکل 175A پہ ریزولوشن کیا ہے کہ ہم یہ ابالش کرنا چاہتے ہیں, اور اس کو ابالش کر کے ریفریز کیا جائے گا ود دی کنسلٹیشن آف اسٹیک ہولڈرز, بار ریپریزنٹیٹیو. اسی طرح ہم باقی جو پروویژنس ہیں جن کے حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ امینڈمنٹ ہونی چاہیے, وہ بھی ہماری ایک آواز جو ہے وہ ہم نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پلیٹ فارم سے, پاکستان بار کونسل کے پلیٹ فارم سے ہم نے کی ہے. تو انشاءاللہ وہ ہم کنٹینیو کریں گے, لیکن اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں کہ ہم کسی حوالے سے اپنی سپیریئر جوڈیشری کو ریڈیکیول کریں اور کسی کو ریڈیکیول کرنے کی اجازت دیں, خواہ وہ بار لیڈرز ہوں, خواہ وہ پولیٹیشنز ہوں, خواہ وہ سیول سوسائٹی کے لوگ ہوں. ہمیں اداروں میں جو غلطی ہے اس کو, غلطی کا احتمال ہر جگہ رہتا ہے, اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں ایک خاص چیزوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے, اس کو پوائنٹ آؤٹ ضرور کرنا چاہیے, لیکن اس کے لیے بھی ہماری لینگویج بڑی ٹیمپریٹ ہونی چاہیے, جو پارلیمانی اصولوں کے مطابق ہونی چاہیے, جو حفظ مراتب ہے ان کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہونی چاہیے. اچھا سر یہ بتائیے گا نا, سپریم کورٹ جب ایک شخص کو تاحیات نااہل کر دیتی ہے, مگر اطلاعات یہ آ رہی ہیں سپریم کورٹ بار اس شخص کی جو ہے وہ بحالی کے لیے آگے سپریم کورٹ کو اس میٹر میں لے کے جانا چاہ رہی ہے, اس حوالے سے بتائیے. میں آپ کو سب سے پہلے تو یہ بات کروں, اصل میں اس ملک میں بڑا ایک عجیب فینومینا ہے کہ خود بخود تمام کے لوگ سوچ لیتے ہیں کہ یہ شاید فلاں جگہ کسی شخص کے لیے کر سکے. آپ کو یہ پتہ ہے کہ اس ملک کے کم از کم فارمر 200 سے زیادہ پارلیمنٹیرینز ہیں جو اس ایک 62(1)(f) کی زد میں آ کے بیٹھے ہوئے ہیں, جو الیکشن نہیں لڑ سکتے. میں آپ کو ساہیوال کا ضلع بتا سکتا ہوں, میں حافظ آباد کا ضلع بتا سکتا ہوں, میں لیل پور کا ضلع بتا سکتا ہوں. اسی طرح دوسری بلوچستان سے میں آپ کو وہ لاڑی تھے ان کا حوالے سے بات کر رہا ہوں, سندھ کے حوالے سے کر رہا ہوں. ساری دنیا کو شاید یہ ہوتا ہے کہ یہ شاید میاں نواز شریف کے حوالے سے, ایسی بات نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی قانون جو پرسن اسپیسیفک ہے وہ نہیں ہونا چاہیے, ایک جنرل رول لے ڈاؤن کرنا چاہیے. اور آرٹیکل 62(1)(f) میری نظر میں نے ایک بات کی اپنی کانفرنس میں بھی کی کہ یہ ایک پروفٹس کی ورچو ہے کہ صادق اور امین تو ارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی, یہ ان کی ورچو ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بطور انسان ہم سے ہر لمحے غلطی کا احتمال ہوتا ہے, خواہ وہ عام انسان ہو, کوئی بار لیڈر ہو, کوئی جج ہو. اس لیے انسانوں کی غلطیوں پہ آپ کہیں کہ فار آل ٹائم ٹو کم ان کو اس لیول پہ جج کریں تو یہ شاید ممکن نہیں ہے. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فار آل ٹائم ٹو کم کسی کو گریو یارڈ میں چھوڑ آنا ایک زندہ آدمی کو کہ آگے پوری زندگی, آپ دیکھتے ہیں کہ خدائے بزرگ و برتر نے بھی توبہ کا دروازہ ہر آدمی کے لیے کھولا ہوا ہے, اور جب ایک انسان اللہ تعالیٰ کی ذات غلطی کرنے والے کو معافی دیتا ہے تو انسان جو ہے دیٹ از پرون ٹو چینج. ہر لمحے آپ ایک نئی سچویشن کو کنفرنٹ کرتے ہو تو آپ ایک نئی راہ متعین کرتے ہو, سوچتے ہو. اس لیے یہ کہہ دینا کہ ایک آدمی کو پوری زندگی کے لیے اور دوسری سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے یہ پہلے ریزولوشن میں کہا تھا کہ آرٹیکل 184(3)
जो एक जुरिस्डिक्शन, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्तेमाल करता है, तो उस जुरिस्डिक्शन के इस्तेमाल से पार्टीज की फेट फॉर ऑल टाइम टू कम सील हो जाती है। तो अगर राइट ऑफ अपील ना दिया जाए तो दैट इज वायलेशन ऑफ आर्टिकल 10A। इसलिए मैं समझता हूं कि आर्टिकल 10A की ये वायलेशन है, राइट टू अपील आपने देखा हर कानून में है, तो व्हाई नॉट। इसलिए हमने गुजारिश की ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब और एक मैसेज दिया ऑनरेबल जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट को कि आप अपने रूल्स में अमेंडमेंट करके राइट ऑफ अपील फ्राहम करें जो भी अग्रीव्ड पार्टी है, ताकि वो अपना एक कम से कम अपनी किस्मत आजमाई, अपने एक कानूनी हक को जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, आर्टिकल 10A की मौजूदगी में फंडामेंटल राइट है, उसको एक्सरसाइज करते हुए, और उसमें भी उसी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने डिसाइड करना है अपील को, ना कि किसी आम शहरी ने। इसलिए मैं समझता हूं कि वो राइट ऑफ अपील होना चाहिए, और उसके लिए हम बिल्कुल पूरी एफर्ट करेंगे, और बात से भी और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से भी ये गुजारिश करेंगे। थैंक यू सर। बहुत